वेलकम बैक टू सुबह की सोच। सेनेटर कामरान सैर कामरान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। सैर साहिबा, मुझे ये बताइएगा कि अगर हम क्योंकि पिम्स के हवाले से बात करें तो वज़ीर सेहत इस्तीफ़ा नहीं देते तो पीपल्स पार्टी का अगला कदम क्या होगा और क्या ये मामला पार्लियामेंट में उठाया जाएगा? कॉलिंग अटेंशन जमा करा है। हालांकि छुट्टी थी लेकिन R&I खुला था। मैंने कॉलिंग अटेंशन जमा कराया है और सोशल मीडिया पे शेयर भी किया है। और जब इजलास होगा तो यकीनन बाकी मेंबरान भी इस पे ज़रूर जो है आवाज़ उठाएंगे। और ये हर एक के लिए दुख और तकलीफ का बायस है। लेकिन मुझे सिर्फ आवाज़ें नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ स्टेटमेंट्स नहीं चाहिए, एक्शन चाहिए। एक माँ की हैसियत से, एक पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से, एक पार्लियामेंटेरियन की हैसियत से, पार्लियामेंट को डिबेटिंग क्लब ना बनाए। हमारे माइक बंद करने से अकाउंटेबिलिटी रुकेगी नहीं, आवाज़ें दबेंगी नहीं, कहीं ना कहीं उठती रहेगी। तो मैं तो ये मुतालबा करूंगी, ये मेरा मुतालबा है आपके चैनल की तवज्जो से वज़ीर आज़म साहब को। वज़ीर आज़म साहब, आप पे भी बड़ी जिम्मेदारी है, आप जवाबदेह हैं, आप वज़ीर आज़म के मनसब पे फायज हैं। एक्शन लें, एक्शन लें। अगर पीपल्स पार्टी जहां भी इंसानी हकूक की बात होगी, जहां भी आईनी हकूक की बात होगी, जहां भी रियासती जिम्मेदारियों की बात होगी, ज़रूर आवाज़ उठाएगी। और ये मेरी अकेली की आवाज़ नहीं है, ये पाकिस्तान की आवाम की आवाज़ है। मैं गई हूँ अस्पताल, मैंने वहाँ पे मीडिया को भी देखा है और यकीन करें ऐसे मनाजिर थे, ऐसा लगता था दिल जो है वो चीरा जा रहा है। ऐसा लग रहा था अश्क आंखों से नहीं दिल से गिर रहे हैं। और सिर्फ ये मेरा हाल नहीं था, ये वहाँ जो मीडिया के नुमाइंदे खड़े थे उनका भी हाल था। जो वालिदैन है उनका दुख अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं है। अब मतलब सोचें कि बात माएँ जो है सालों इंतजार करती हैं कि जी बस अब मुराद बराई, अब औलाद हुई, अब औलाद हुई, अब तकलीफ बर्दाश्त की, आज बच्चे को गोद में उठाएंगे, आज उसका माथा चूमेंगे। ये कहते हैं जी हमने सबके हवाले जनाजे कर दिए, आपने जले हुए लाशें हवाले कर दिए। अगर इस पर किसी को एहसास नहीं है, कोई फेयर मेरिट बेस्ड सिस्टम नहीं है, कोई अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म नहीं है। अकाउंटेबिलिटी सिर्फ नैब की नहीं होती, परफॉर्मेंस ऑडिट भी होता है। आपका जो है फायर फाइटिंग और फायर सेफ्टी ऑडिट भी होता है। आपके पास जो आपकी जो जरूरियात, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारियों का तयन भी होता है। तो किसी चीज का तो तयन करें। ये सुपरफिशियल कमेटियां बनाना, बड़े बड़े बयानात देना, इनसे जो है किसी का दुख का मुदावा नहीं होगा। ये आज सवाल मेरा नहीं है, आज सवाल आपका नहीं है, आज सवाल सही। सिर्फ पाकिस्तान के अवाम का अच्छा नहीं है, सर, दुनिया बिल्कुल आप भर दुरुस्त के। फरमा रही हैं। और अब इस मामले पर ज़ाहिर है जितनी बार इंसान बात करता है उतनी बार दिल दुखता है। और उन वालिदैन के गम में हम बराबर के शरीक हैं और जितना कुछ हो सकता है उतना कर भी रहे हैं। मैं चाहती हूँ थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आपसे कुछ दीगर मामलात हैं उन पर भी डिस्कशन कर लेते हैं। अब हमने देखा है कि शरीर रहमान साहिबा ने भी वाज़ेह तौर पर कहा है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं। आखिर मैडम समझ नहीं आ रहा कि वो कौन सी बुनियादी मामलात हैं जिन पर दोनों इत्तेहादी जमातें मुत्तफिक ही नहीं हो पा रही। और फिर हमने देखा कि कल स्पीकर के चैम्बर में भी बातचीत हुई है, मुज़ाकरात हुए हैं। क्या वहाँ से कोई पेशरफ्त हुई है या फिर इख्तलाफी मामलात अब भी अपनी जगह मौजूद हैं? देखिए, बेसिक इख्तलाफात जो है वो अवामी मामलात पे होते हैं, फंडामेंटल राइट्स पे होते हैं, तरीक़ेकार पे होते हैं। हाँ, हमने जमहूरी रास्ता नहीं छोड़ा, वो इसलिए नहीं छोड़ा कि इस जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। हमारे कारकुनों ने नहीं, हमारे कायदीन ने भी जानों के नजराने दिए हैं। तो हम जमहूरी निज़ाम का तसलसल ज़रूर चाहते हैं, मगर कॉम्प्रोमाइज नहीं। जो बुनियादी हकूक हैं, जो बुनियादी असूल हैं, उन पे कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहते। अवाम से हक राय दही भी ले लिया जाए। अकाउंटेबिलिटी का सबसे बड़ा मैकेनिज्म ये है, जब आप अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे अवाम के पास जाते हो, अगर वो सिस्टम भी सबोटैज कर दिया जाए, अगर वो सिस्टम भी शुरू यहाँ से हो कि हम 12 सीटें जेब में रख के चलते हैं, वो सिस्टम भी ऐसा हो कि आप ये कहें कि आपके हाथ में ताकत और अथॉरिटी है तो आप किसी भी असूल को नहीं मानते, तो पीपल्स पार्टी तो हक बचाने पे। हम महंगाई की बात करते हैं, हम पेट्रोल लेवी की बात करते हैं, हम सोलर एनर्जी की बात करते हैं, हम अवामी हकूक की बात करते हैं। तो हमारा माइक बंद करने से शायद जो है वो मामला मजीद गंभीर तो हो जाते हैं, हल नहीं होते, दबते भी नहीं है।
तो पीपल्स पार्टी के यकीन हम एक दो मुख्तलिफ जमातें हैं, हमारी मुख्तलिफ आइडियोलॉजी है, कुछ बुनियादी असूलों पे हमारे एक वर्किंग रिलेशनशिप हुई। आप हालात देखें जो है मुस्लिम लीग नवाज के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर ये जिस अक्सरियत का दावा करते हैं ये तो कोरम पूरा नहीं करते। बिल्कुल ऐसे। अच्छा सेनेटर साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि आप कोरम के आपने जब जमात बात की है तो आपकी कोरम पार्टी की पॉइंट जानिब आउट से ये करके कहा जाए वहाँ से कि जब तक मसाइल हल नहीं होते तो इजलास नामुकम्मल होगा, तो क्या हम ये भी समझ सकते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब किसी कानून साजी के लिए या किसी मुत्तफिका करारदाद के लिए भी कोरम पूरा करने ही नहीं देगी और इसी वजह से वो पीछे हट रहे हैं? देखिए, बात ये है कि कानून साजी भी अभी भी अब मज़ायका खेज हो चुकी है। यानी मैं देखती हूँ कि जी एक बुलडोज होती है जो एक लेजिस्लेटिव अमल जो होता है, ना बिल सर्कुलेट होते हैं ना सामने आते हैं। पूछें तो स्पीकर साहब कह देते हैं जी वो आपके जो है टैबलेट्स पे आ गए, हम ढूंढते रहते हैं, टैबलेट्स में बिल मिलता नहीं है, पास हो जाता है। ठीक है, फिर ये है कि बिल्कुल देखिए हम तो जा रहे हैं, हम तो लगातार जा रहे हैं। अब मसला ये है कि सिर्फ हमारे वहाँ मौजूद रहने से अगर आपका कोरम पूरा होता है और आपके अपने मेंबरान की कोई जिम्मेदारी नहीं है तो इसकी जवाबदेही तो मैं समझती हूँ कि वज़ीर आज़म साहब हैं, उनकी काबीना है, उनके मेंबरान हैं। हम तो बाकायदगी से जा रहे हैं पार्लियामेंट में। और बाकी ये कि देखिए ऐसी कानून साजी जिसमें बाद में सुकून नजर आए और आप उसको चाहें कि वो बुलडोज हो जाए तो यकीनन पीपल्स पार्टी ऐसी कानून साजी पे हुकूमत का साथ नहीं देगी। अब जो है पीपल्स पार्टी को सही, सिर्फ एक ठीक है। रबर सेनेटर स्टैम्प साहब नहीं थैंक है। यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर सैर कामरान साहब हमारे साथ मौजूद थी जो कि मुल्क की सियासत के हवाले से गुफ्तगू कर रही है। बिल्कुल जी, अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं सिर्फ 8 साल की उम्र लेकिन कामयाबी ऐसी जिसने शोर मचा दिया। और आम तौर पर इस उम्र के बच्चों के लिए ये इमेजिन करना, ये तसव्वुर करना भी मुश्किल हो जाता है, लेकिन ऐसा हुआ है। रावलपिंडी के मोहम्मद अब्दुल्ला की मैं बात कर रही हूँ जिन्होंने ओ लेवल्स अकाउंटिंग का इम्तिहान कामयाबी से पास किया है। और कम उम्री में अकाउंटिंग जैसे मुश्किल सब्जेक्ट का इम्तिहान कामयाबी से पास करना उनकी गैर मामूली सलाहियत, उनकी मेहनत और उनकी मजबूत तालीमी बुनियाद को ज़ाहिर करता है। आज मोहम्मद अब्दुल्ला अपने वालिद मोहम्मद उस्मान भट्टी के हमरा हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं। और मोहम्मद उस्मान भट्टी खुद अगर उनकी मैं बात करूँ तो वो अकाउंटिंग और फाइनेंस के शोबे से वाबस्ता ACCA और PIPF के गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं और तदरीस और तरबियत का वसी तजुर्बा भी रखते हैं। अब्दुल्ला का ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, उन्होंने कैसे मेहनत की, कितनी मेहनत की, ओ लेवल्स का अकाउंटिंग की तैयारी उन्होंने कैसे मुमकिन बनाई और इस कामयाबी में उनके वालिद की रहनुमाई का कितना किरदार है, आज हम उन्हीं से जानेंगे। आज हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं अब्दुल्ला, मोहम्मद अब्दुल्ला हमारी लेफ्ट साइड पे अब्दुल्ला, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ साथ उस्मान भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं हमारी राइट साइड पे। अच्छा, आज जब अब्दुल्ला है ना, नॉर्मली जब यंग बच्चे आते हैं तो हम थोड़े से परेशान हो जाते हैं, लेकिन अब्दुल्ला वाहिद बच्चा है, अंदर आते ही बड़ी जबरदस्त वाइब्स और बड़ा एनर्जेटिक इसने रिस्पांस दिया। कैसे हैं सर? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। ये एनर्जी आप में बिल्ट इन है? हाँ बिल्ट इन है। अच्छा बात है, अब्दुल्ला, मुझे ये बताएं ना कि कैसे आपने ये तैयारी की, हमें भी बताएं, हम भी तैयारी करें और फिर हम भी पास कर लें एग्जाम। या सिर्फ यही कर सकते हैं? तैयारी शुरू में तो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल थी, लेकिन मेरे अब्बू का पढ़ाने का अंदाज ही ऐसा था कि मुझे अकाउंटिंग जो है एक गेम की तरह लगने लग गई। सही। वो यही कहते हैं कि आप पढ़ रहे हो या जो भी कर रहे हो, हर चीज़ में एक बैलेंस होना चाहिए। आपने ज़्यादा पढ़ना भी नहीं है और आपने ज़्यादा खेलना भी नहीं है। ओके, बैलेंस की वजह से आपने ये कामयाबी से। जी। ठीक। अच्छा उस्मान साहब, आपके सामने आपका बच्चा माशाल्लाह से 8 साल की उम्र में एक ऐसा सब्जेक्ट अकाउंटिंग, मैंने भी पढ़ी है अकाउंटिंग, आपको 24 साल की उम्र में भी उस तरह से समझ नहीं आती जो 8 साल की उम्र में इसने करके दिखाया। सो इसके पीछे क्योंकि आपका एक अकाउंटिंग का बैकग्राउंड भी है, उसने कितना ज़्यादा हेल्प किया अब्दुल्ला को? अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि बेटे ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ये तो मेरी मेहनत भी शुरू से ही इसमें शामिल रही है। ये छोटा सा ही था, 3-4 साल का, तो मैं इनफॉर्मली इसको गाइड करता रहता था अकाउंटिंग के बारे में, और इसकी स्कूल में भी परफॉर्मेंस अच्छी जा रही थी। तो अकाउंटिंग में इसकी बेस बनती गई और ये ख़ुद इंटरेस्ट लेने लगा। ये मेरे साथ मेरे इंस्टीट्यूट्स का कई दफ़ा चला जाता था, वहाँ पे CA फाइनल की क्लासेस में बैठता था, CA की क्लासेस में बैठता था, तो वहाँ पे मेरे लेक्चर सुनता था। और जब आप एक
چیز سن رہے ہو نا, جس کا پیپر نہ دینا ہو, تو آپ زیادہ انٹرسٹ کے ساتھ سنتے ہیں اور زیادہ آپ میں جوش آتا ہے اس کا. تو یہی چیز عبداللہ میں آئی. عبداللہ ود دا پیسیج آف ٹائم انٹرسٹ خود ہی لینے لگ گیا, مجھ سے چیزیں ڈسکس کرنے لگ گیا اکاؤنٹنگ کی. پھر مجھے یہ کہنے لگے مجھے یہ آسان لگ رہی ہیں ابو یہ چیزیں, تو اتنی ٹف نہیں ہیں. لوگ تو کہتے ہیں بہت ٹف ہے, میں بھی ایز اے جوک کے طور پہ اس کی باتوں کو لیتا رہا. تو میرا پلان تو یہی تھا کہ یہ 14-15 سال کا ہوگا, نارمل بچوں کے ساتھ اکاؤنٹنگ کا پیپر دے گا. پھر جب ایک دفعہ اے سی سی اے کی کلاس پڑھاتے ہوئے اس نے میرے ایم سی کیو میں غلطی پوائنٹ آؤٹ کر دی کلاس میں, تو وہ میرے لیے شاکنگ تھا کہ ایک بچہ ہے, باقی بچے میری مسٹیک نہیں پوائنٹ آؤٹ کر سکے, اس نے پوائنٹ آؤٹ کر دی. وہاں سے پھر میں نے اس کا ڈفرینٹ پلان بنایا. پھر آپ نے سوچا کہ میں دوسروں کے بچوں پہ محنت کر رہا ہوں تو اپنے بچے پر کیوں نہ کروں. بالکل صحیح کہا آپ نے. پھر میں نے سوچا کہ میں اس کی ایج کے لحاظ سے اسے دیکھ رہا ہوں, لیکن مجھے اس کی ایبلٹی کے لحاظ سے اسے دیکھنا چاہیے. تو سم ٹائم اسٹوڈنٹ میں جلدی ایبلٹی آ جاتی ہے اور سم ٹائم لیٹ آتی ہے ایبلٹی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. پھر عبداللہ کو یہ پلان دیا گیا, عبداللہ نے پیپر دیا, اور آج پوری دنیا میں لاکھوں اس کے جو چاہنے والے ہیں, اس کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, اس سے خوش ہیں. یہ بہت ہیپی ہے. تو مین چیز پیرنٹس کے لیے یہی ہوتی ہے کہ بچہ کامیاب اور خوش ہو, اس پہ برڈن نہ ہو پڑھائی کا. صحیح. اچھا عبداللہ, مجھے بتائیں کہ آپ نے پہلے کہا کہ ایک بیلنس تھا, اور میرے بابا نے کہا کہ نہ آپ نے زیادہ کھیلنا ہے اور نہ آپ نے پڑھنا ہے. تو آپ کی کیا روٹین ہوتی تھی؟ آپ کتنے ٹائم پڑھتے تھے اور کتنے ٹائم کھیلتے تھے؟ میں دن کے اگر کبھی 1 to 2 hours بھی پڑھ لوں نا تو بہت ہی زیادہ ہو جاتا تھا. کبھی کبھار تو میں 2-3 دن نہیں پڑھا ہوتا تھا. اور اگر آپ کہیں کہ میں نے ایسا تو ہو نہیں سکتا, 4 گھنٹے تو پڑھنا ہی پڑتا ہے ایک دن. تو جب پیپر میں 1 دن رہ گیا تھا تب میں نے 4 hours پڑھا تھا. اچھا. اور عبداللہ مجھے یہ بتائیے کہ اکاؤنٹنگ ویسے سب کو بڑی مشکل لگتی ہے, تو آپ کو اکاؤنٹنگ آسان کیوں لگتی ہے, اور کیا اکاؤنٹنگ میں کچھ چیزیں آپ کو بھی مشکل لگتی تھی سٹارٹ میں, یا پھر سٹارٹ سے ہی آپ کو بڑا انٹرسٹ تھا اور آپ اس کو وہ کیا کہتے تھے حلوہ سمجھ کے کرتے رہے؟ اب ہر چیز حلوہ سمجھ کے تھوڑی کرتے رہتے ہیں. اچھا پھر کیا سمجھا آپ نے؟ حلوہ نہیں سمجھا تو کیا آپ کو بیلنس شیٹ حلوہ نہیں لگی, بینک ریکنسیلیشن سٹیٹمنٹ حلوہ نہیں لگی آپ کو؟ نہیں, شروع میں تو یہ سب چیزیں میرے لیے بہت ہی زیادہ ڈیفیکلٹ تھی, لیکن میرے ابو کا پڑھانے کا انداز ہی ایسا تھا کہ مجھے اکاؤنٹنگ ایک گیم کی طرح لگنے لگ گئی. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ کے بابا نے کہا کہ آپ نے ان کی پوائنٹ آؤٹ کی مسٹیک, وہ کیسے آپ کو سمجھ آیا کہ نہیں یہاں پہ غلطی ہے تو میں ان کو پوائنٹ آؤٹ کروں اور باقی سب لوگ چپ رہے؟ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں نا تو کچھ ٹائم ہو گیا تو بھی میں بھول بھی گیا. اچھا بھول گئے ہو, یہ بات بھول گئے ہو. صحیح. اچھا عثمان صاحب, آپ باقی بچوں پہ بھی جس طرح سے آپ نے کہا آپ محنت کرتے ہیں, پڑھاتے ہیں, اور اس ٹائم کتنا شوکنگ لگا آپ کو جب عثمان نے آپ کی غلطی کو, جس طرح آپ نے خود یہ واقعے کا ذکر کیا, تو آپ نے کیوں پھر سوچا کہ نہیں میں اس کو اسی فیلڈ میں لے کر آؤں؟ مطلب آپ محنت کر سکتے تھے کسی اور چیز پر بھی اس کی. تو شاکنگ تو لگنا ہے بالکل, ایک چھوٹا سا بچہ ایک اتنے بڑے بندے کی مسٹیک نکال رہا ہے, میں ایکسپرٹ ہوں اس میں, ٹھیک ہے, اور وہ مسٹیک کوئی اور نہیں نوٹ کر سکا. تو اس کا کانفیڈنس کو بھی شو کیا اس چیز نے. پھر ہر اسٹوڈنٹ کا نا ایک اپنا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے, تو پھر مجھے فیل ہوا کہ یہ اس فیلڈ کے لیے زیادہ سوٹیبل ہے. اچھا ٹھیک ہے, ابھی میں نے اس پہ کچھ امپوز تو نہیں کیا, لیکن انیشلی یہ فیل ہوا. پھر اسے یہ پیپر کی تیاری کرانے لگ گیا میں. پھر اس نے سی اے کے یہ کویسچنز کرتا تھا, سی اے کے ٹف کویسچنز کرتا تھا. پھر اس نے اپنے او لیولز کے کویسچنز بعد میں کیے, تو وہ کویسچن بھی یہ کرنے لگ گیا. پھر یہ انجوائے کرنے لگ گیا. تو وہاں سے پھر مجھے فیل ہوا, فی الحال تو یہ اکاؤنٹنگ کا پیپر پاس کر چکا ہے, ورلڈ ریکارڈ بنا چکا ہے, لیکن اس کے لیے میں نے ایک اوپن فیلڈ رکھی ہے کہ آگے اگر یہ کوئی بھی فیلڈ چوز کرنا چاہے. جس طرح کا اس کا انٹرسٹ ہے, آپ نے اوپن فیلڈ تو رکھی ہے, لیکن آپ چاہیں گے کیا؟ مطلب آپ کی اگر خواہش پوچھی جائے, کیونکہ 8 سال کی عمر میں اس نے اتنا بڑا کارنامہ کر دیا, تو آپ کی خواہش کے مطابق یہ کتنی عمر میں کیا کچھ کر سکتا ہے؟ لائک آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اے سی ایم میں, سی اے سی سی اے, کیا کچھ آپ نے اس کے لیے پلان کیا ہوا؟ انشاءاللہ یہ زندگی میں بہت کچھ کرے گا, لیکن فی الحال اس کی ایج بہت کم ہے, تو میں اس پہ کوئی برڈن, کوئی پریشر نہیں ڈالنا چاہ رہا. ٹھیک ہے, تو یہ انجوائے کریں. یہ کمپیوٹر سائنس میں بہت اچھے ہے, یہ میتھس میں کافی اچھا ہے. یہ 1 کلاس میں تھے تو انہوں نے میڈل لیا تھا کلاس میں, ٹھیک ہے, اور وہ تھا اسلامیات میں میڈل تھا. ٹھیک ہے, اب وہ اسلامیات میں بھی اچھے ہیں. یہ جب 6 ایئرس کے تھے تو ان کی گرومنگ ایسے کی گئی ہے کہ یہ
لیپ ٹاپ پہ قرآن پاک سنتے رہتے تھے. اچھا ماشاءاللہ. تو انہوں نے 2 سپارے 29 اینڈ 30 سپارہ سن کے حفظ کر لیا تھا. ماشاءاللہ. تو وہ چیز بھی تھی. تو ایک یہ ملٹی ٹیلنٹڈ بچے ہوتے ہیں نا, سب بچے ہی ملٹی ٹیلنٹڈ ہے, آپ جس بھی فیلڈ میں لے کے جائیں. تو اکاؤنٹنگ میں نے کہا ہے کہ آپ آگے بڑھ سکتے ہو, لیکن یہ کمپیوٹر سائنس میں بھی کافی زیادہ انٹرسٹ شو کر رہے ہیں. میتھس بھی ان کا اچھا ہے. 2 سال پہلے اس ٹائم یہ ان کی 2 کلاس سٹارٹ ہوئی تھی. اچھا. تو 2 کلاس میں, اور وہ سیشن بھی چھوٹا سا تھا, 6-7 مہینے میں 2 کلاس ان کی اینڈ ہو گئی تھی. پھر یہ 3 کلاس میں گئے تھے. تو 3 کلاس میں جب یہ 1 مہینہ گئے تو اس کے بعد گرمیوں کی چھٹیاں ہو گئی. یہ سٹوری اس لیے سنا رہا ہوں کہ لوگوں کو پتہ چلے یہ کیسے ہوا. پھر جب چھٹیاں ہوئیں تو عبداللہ نے چھٹیوں کا کوئی ہوم ورک نہیں کیا. اچھا. 2 مہینے عبداللہ نے انجوائے کیا. اور جب 2 مہینے اینڈ ہونے لگے تو میں نے کہا عبداللہ یہ تو آپ اسکول جاؤ گے تو آپ کی تو بےزتی بھی ہوگی, مجھے بھی بلایا جائے گا, یہ بچے نے کیا کیا ہے. تو پھر انہوں نے نا ایک احتجاج کیا میرے پاس نا, سامنے ایک بورڈ بنا کے, وہ پکچر شاید مجھے ملے تو میں شو کروں گا. اس نے کہا نو ہوم ورک, آئی وانٹ نو ہوم ورک. پتہ نہیں اس نے گوگل پہ سرچ کیا, فلانی کنٹری ہے وہاں پہ تو ہوم ورک ہی نہیں ہوتا, تو ابو مجھے وہاں لے جائیں. میں اسے کہاں لے کے جاؤں وہاں پہ. تو پھر میں نے عبداللہ کو کہا عبداللہ اب عزت بچانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ پروموشن دے کے 4 میں چلے جاؤ. اچھا. پھر عبداللہ نے نا 1 ویک میں, یہ 2 ویکس میں 4 کا سارا میتھس کور کر لیا. اور یہ جب یہ پروموشن کا ٹیسٹ دینے گئی تو یہ 15 منٹ لیٹ پہنچے اور 15 منٹ پہلے اٹھ کے آ گئے اور کہتے یہ تو بڑا آسان لگا ہے مجھے. اچھا مزے کی بات ہے وہ پروموشن ٹیسٹ بھی پاس ہو گیا. اسکول نے پھر ان کو بلا بھی لیا کہ آپ 4 کلاس میں آ جائیں. پھر میں نے پرانا واقعہ بھی تھا کہ ACCA کی مسٹیک نکالی. پھر میں نے کہا یہ 4 کا میتھ 2 ہفتے میں کر لیا بچے نے, تو یہ تو اس سے بھی آگے جا سکتا ہے. پھر میں نے اس کو نیا پلان دیا, میں نے کہا ہوم ورک تو ادھر بھی کرنا پڑے گا بیٹا آپ کو, ٹھیک ہے, تو آپ کے لیے میں ایک نیا پلان بناتا ہوں جو تھوڑا ایزی ہوگا آپ کے لیے اور آپ انجوائے بھی کریں گے. پھر یہ O لیولز کی اکاؤنٹنگ کا پیپر دینے کا پلان بنا. پھر عبداللہ کی بیس تو پہلے سے بنی ہوئی تھی, پھر 3-4 مہینے اور ایفرٹ کی, یہ پیپر دیا اور آج یہ پاکستان میں کیا, انڈیا میں کیا, پوری دنیا میں ہٹ ہو گیا ہے. مطلب یہ کہانی ہوم ورک سے شروع ہوئی, بہت سارے نو ہوم ورک. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے اوپن فیلڈ کی بات کی تھی, عبداللہ سے بھی ان کی رائے پوچھتے ہیں کہ وہ آگے کیا ان کے پلانز ہیں, آپ کیا کرنا چاہتے ہو؟ اب جب بڑا ہوں گا تو اس ٹائم دیکھوں گا جس چیز میں سب سے زیادہ پیسہ ہوگا وہی کر لوں گا. اچھا ویسے کیا لگتا ہے کس چیز میں سب سے زیادہ پیسہ ہے؟ ابھی تو CA میں پیسہ ہے. ہاں بڑا کمال کا آپ نے جواب دیا. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ CA میں پیسہ تو ہے, لیکن یہ جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہے اس کے علاوہ بھی کچھ ہے, پڑھائی کے علاوہ بھی کچھ کرتے ہیں آپ؟ ہاں پڑھائی کے علاوہ میں ویڈیو گیمز بھی کھیلتا ہوں, فٹ بال بھی کھیلتا ہوں. کھانا نہیں کھاتے؟ اور کتنا پیسہ کمانا چاہتے ہیں زندگی میں؟ میں زندگی میں اب انفلیشن ریٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے, ابھی میں کچھ نہیں بتا سکتا. اوہ مائی گاڈ, انفلیشن ریٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے, ابھی کچھ نہیں بتا سکتے. بڑی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. عبداللہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ویری انٹرسٹنگ کیریکٹر عبداللہ, جنہوں نے کہا کہ ابھی بتا سکتا کہ میں کتنے پیسے کماؤں گا, کیونکہ انفلیشن ریٹ بھی بڑھتا رہتا ہے. ہو سکتا ہے اب یہ 1 ارب بتا دیتے تو کل انفلیشن ریٹ کے مطابق ان کا 10 ارب روپے میں گزارا نہ ہوتا. تو انہوں نے کہا کہ ابھی نہیں بتا سکتا, انفلیشن ریٹ کے مطابق ہی میں اپنے گول سیٹ کروں گا. خواتین و حضرات, یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ.